پنځم مسلسل گیم او چې وي غټو مبارکباد ته پېښ کوم او د خپل سایه نو دا یو په نظر نه کړی دا واه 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 زبردست سلامونه دوستانو خل له غو روغ جوړ به د ژوند او د سیاحت په موضوع کې وایي تر را سره د ترني انکل جی او روان یو نن دوړ می چې دا وړو پاین دی کنه دې دې یو وړو پاین دی دا فایټر دی او واریر دی کنه سره یو ټیم وړو پاین فایټرز او وړو پاین واریر زیشان را سره وخوتا او بل په خیرونو سره مې زیشان په خیرو کې بچي تاسو ما کار فنور اوره راوړې مې سره اوره دې جيب کې سره دی او ټیک د بساب راته وره کې تاسو میچ تماشه درولې میچ نو کوره خطرناک دی خاطر ونه ټوپ پاین انکل جی سره اوس انکل جی وای چې یو ټیم ته مې 5000 روپے اعلان کړی دی نسیا اعلان وکړ نسیا نه کنه نسیا اعلان نه انکل جی نسیا اعلان نه بنې زه خو صرف تماشه دروانه ما او زمونو یاران هم تماشه دروانه مونږ چې کوم نن ګورو دې ګورو هغه دا دې د اعلان کوم ستا ستا خیمه چې انشاء الله 100 روپے اعلان کړی دی سیاسي اعلان دی سیاسي اعلان ورته ویل چې بیا سیاسي اعلان کړی ټول میچ هم تاسو سره شریک کوم ټول ویډیو تاسو سره شریک کوم سره اوسه हां जिशान संग गेम बसो गटी द खैरा गेम भाई इंशाल्लाह जों पास दो टीम आन गरे यो बन तरीर द गरी सर खतरनाक दिका ना खतरनाक दिसर हो गदे छे गेम बचे खराब नशी दोनो लडो बोले सर यो बटे छे लगन मोर फ्रेंड सर बाचा से बजे टीम के मोर सना जन बाचा से बोलते सियासी एलान है खकड़े द लड़ी गोर बचे सकी गु सने की खैर आखो दा मैदान खबर आदा गेम बको इंशाल्लाह गेम बको असे प्रेडिक्शन अंदाजा सद छे सो बे गटी फर्स्ट टीम के सो राजी खतरनाक बिल्कुल मुन कोशिश दे रहा था करे रे कि दू तो सने मेला शो मुकाबला बुझे मुकाबला वो तमाशा इसी को मदी सीधा ते फोन वाले हां बिल्कुल तो वाला ऐलान तो दगा दगा करे कि ऐसे ऐलान दे सही ना यार नो डायरेक्ट एक्साइटेड ही यार नो बिल्कुल ग्राउंड देने दी यू बरो तरवरे से बखैर का हेलो जी फाइनली द डिफाइन फाइटर्स आर द रियल फाइटर्स ये मैं गटले दे देर देर मुबारक छ यार इंशाल्लाह अखिर पूरे बता का शान के हमको सही दका ना जमुन बॉलर माशाल्लाह जबरदस्त बॉलिंग सब ज्यादा फील्डिंग के माशाल्लाह सिर्फ मायो के ड्रॉप कर रहे हो वस कॉन्फिडेंट टीम जका कॉन्फिडेंट टीम मैच में गटले दे एहसान कैप्टन दनन द पारे कैप्टन से कमरे एहसान हूं जबरदस्त प्लानिंग फर्स्ट की सरा कुल खिलाड़ियों ने बलवा बेबे होकर जबरदस्त वेरी गुड मुंग सर जी को मेरे जमुंग सीनियर अच्छा रेडस करते जावे वा इफ्तिखार दारा सर इफ्तिखार सब है मैच बस फाइटर्स जी कमरे देनन मैच हो गटो और दर्शन टूर्नामेंट की पिनजम मुसलसल गेम हो के हो गटो मुबारकबाद तो पेश को और खुद सारे नो जो पा नजर ना कदी दान वाह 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 जबरदस्त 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 सजीदा 5000 रुपए ऐलान हो जाता वो सर दिया वे मां चे शुक्र दे को ताहिरा ना खुश है वेदा पके शुक्र ना उबास मां और नेक्स्ट टाइम कचरी हूं मां नो के प्रैक्टिस पके पेंस है के के प्रैक्टिस बकरे मस्त को मखा सब बॉडी फुल प्लेयर्स था सब पैगाम करा रहमान बीच में दफा रहा सब वक्त में बॉडी माशाल्लाह इको फाइन फाइटर्स टीम पुडेर माशाल्लाह सीनियर खिलाड़ी ने बेहद बड़ी रोल और द स्पेशल मैसेज कम देना आप जूनियर टीम तो के आओ चार मैच مسلسل हो गठन आओ नेक्स्ट राउंड द बारे क्वालीफाई हो जाओ आओ तुम सब हमारे बाद और इंशाल्लाह संग के पांच मैच रहो दो और مسلسل पांच मंगो गठन
زبردست خبره چې کوم ټو پوینټ واریرز کی اهم د چانه کم نه کی در خپل گیمه کړه ده زبردست گیمه کړه ده او د غی فیوچر مونته بالکل روخانه ښکاری مننه ډیره مهربانه.